अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीद। इंटरनेट पर बहुत से ऐसे नाम मकबूल हो चुके हैं जिनके मानी के बारे में मुख्तलिफ शुबहात हैं कि वो मानी ठीक हैं या नहीं, वो नाम रख सकते हैं या नहीं। इन वजूहात को मद्देनजर रखते हुए अरबी और उर्दू डिक्शनरी या लुगत से लड़कों के नामों का इंतहा किया जा रहा है। इस वीडियो में आप उर्दू लुगत यानी डिक्शनरी से नाम और उनके मानी लिखेंगे, जिनकी आप स्क्रीनशॉट देख सकेंगे। नोट: उर्दू डिक्शनरी का नाम इस वीडियो के आखिर में दिया गया है। वीडियो को शुरू करते हैं। नाम है इब्तिसाम। इब्तिसाम एक खूबसूरत नाम है और इसका मतलब है मुस्कुराहट, तबस्सुम। नाम है इब्तिहाज। इब्तिहाज का मतलब है खुशी, मुसर्रत। नाम है अब्दाल। अब्दाल का मतलब है अहले तसव्वुफ के नजदीक औलिया अल्लाह का वो गुरु जिसके सुपुर्द दुनिया का इंतजाम है। औलिया अल्लाह के 10 तबकात में से 5वां तबका। अफगानों के एक जिरगे का मोर से आगा। नाम है अब्दाली। अफगानों के कबीले से मंसूब ये नाम है। नाम है अबरा। इसका मतलब है दोहरे कपड़े की ऊपरी परत। नाम है अबरार। ये बर की जमा है और बर अरबी जबान का लफ्ज है और इसका मतलब है नेकोकार, परहेजगार लोग, औलियाए अल्लाह। नाम है इब्राम। इसका मतलब है तंग करना, मलूल करना, रंजीदगी, अल्तमास, कबीरदगी, किसी काम का मजबूत करना। नाम है अबरश। अबरश का मतलब है सियाह और सफेद, अबलग वो गोरा जिस पर सुर्ख और सफेद रंग हो। नाम है अबरक। जो पहला है 2 नुक्तों वाली काफ का, ये पहला अरबी जबान का लफ्ज है और काफ जिसको हम जबान में डंडे वाली काफ कहते हैं, ये हिंदी जबान का लफ्ज है और इसका मतलब है एक किस्म की चमकीली दात। नाम है अबरन और अबरहन। इसका मतलब है गहना, संगार, लबास। नाम है अबरा। यमन का हबशी गवर्नर जिसने 6वीं सदी ईस्वी के निसफ अव्वल में हाथियों से खाना काबा पर हमला किया था, लेकिन अबाबीलों के लश्कर फेंकने से इसकी सारी फौज खत्म हो गई। ये वाकया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वलादत से कुछ अरसा पहले हुआ था। मुनासिब यही है कि इस नाम पर नाम ना रखा जाए। नाम है अबरेशम। इसका मतलब है कच्चा रेशम। नाम है अबरीक। अबरीक का मतलब है छागी, सराही, पानी पीने का लोटा, पानी का एक टूटनी और दस्तावार बर्तन। नाम है अबसार। अलिफ जबर के साथ इसका मानी है आंखें, नजरें। इब्सार का मानी अलिफ के नीचे जेर के साथ। इसका मतलब है देखना, नगाह, बसीरत, दनाई। नाम है अब्ताल। अब्ताल का मतलब है बहादुर लोग, बड़े इंसान, हीरो और अलिफ जबर के साथ था अब्ताल, अब अलिफ जेर के साथ इब्ताल। इसका मानी है बातिल करना, झूठ करना, गलत करार देना। अब्ताल नाम रख सकते हैं लेकिन इब्ताल का मानी अच्छा नहीं है। मुनासिब यही है कि नाम रखते हुए तलफ़ुज़ का खास तौर पर ख्याल रखें। नाम है उपकार। उपकार का मतलब है मेहरबानी, अनायत, तवज्जो, करम, एहसान। अब यहाँ पर अबू से शुरू होने वाले नामों की एक फहरिस्त है जो कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। जो लोग कुनियत पर नाम रखना पसंद करते हैं ये उन लोगों के लिए है। नाम है अबुल हसन। ये कुनियत है हजरत अली रजी अल्लाह अन्हु की। नाम है अबुल हैर। ये मशहूर फारसी शायर अबू सईद अबुल हैर की कुनियत है। नाम है अबुल कासिम। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कुनियत है। अबुल हुलूल। ये एक हयाली जानवर जिसका चेहरा एक औरत की तरह है और जिस्म एक शेर की तरह है। अबू बकर। ये मुसलमानों के खलीफा अव्वल की कुनियत है, यानी हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह अन्हु के नाम से ये जो मशहूर है आप जानते हैं। अबू तराब। मिट्टी का बाप इसका मतलब है और ये हजरत अली रजी अल्लाह अन्हु की कुनियत है। अबू हनीफा। ये कुनियत है इमाम आजम हजरत नुमान बिन साबित रहमुल्लाह। अबू जर। ये एक बहुत मशहूर सहाबी की कुनियत है। नाम है उपकार। उपकार का मतलब है मेहरबानी, अनायत, तवज्जो, एहसान। नाम है ऊपी। इसका मतलब है चमकदार, मियाद से बाहर निकली हुई शमशीर। नाम है अता। अता का मतलब है बाप,
والد, بزرگ, پیر, شیخ, آقا. عطابک اس کا مطلب ہے بزرگ باپ. شاہانہ خطاب شیراز کے ترک بادشاہوں کا لقب تھا. اتاترک ترکوں کا باپ. غازی مصطفیٰ کمال پاشا کا یہ لقب ہے. نام ہے اتصاف. اس کا مطلب ہے صفت رکھنا, تعریف کیا جانا. نام ہے اتصال. اس کا مطلب ہے ملاپ, میل, قریب, نزدیکی کسی کام کا لگاتار ہونا. اصول حدیث کی کسی حدیث یا روایت کا سلسلہ غیر منطق ہونا یا سلسلہ سند کے راویوں کا نام بنام ذکر کرنا. اتفاق موافق, میل جول, اتحاد, محبت, دوستی, اچانک, دفعتاً, اکائی کی. نام ہے اتقیہ. یہ تقی کی جمع ہے اور اس کا مطلب پرہیزگار لوگ ہیں. نام ہے اتقا. اس کا مطلب ہے تقیہ, بھروسہ کرنا. نام ہے اتم. اس کا مطلب ہے سب سے اچھا, سب سے بڑا, سب سے بڑا, کامل, پورا, تمام تر. نام ہے اتحاس. اس کا مطلب ہے تاریخ, حقائق, روایت. نام ہے اتہام. اتہام کا مطلب ہے تہمت, الزام, بہتان, شک و شبہات. تہمت لگانا, الزام لگانا. تو مناسب ہے یہ نام نہ رکھا جائے کیونکہ اس کے معنی اچھے نہیں ہیں. نام ہے اتک. اس کا مطلب ہے نہ تھکنے والا, بڑا محنتی. نام ہے اسمار. یہ سمر کی جمع ہے اور اس کا مطلب ہے خوشے, میوے. نام ہے عصمت, الف پیش کے ساتھ. اس کا مطلب ہے سرمے کا پتھر. نام ہے اجلہ. اس کا مطلب ہے بہت بزرگ, بڑی, ذی شان, جلال القدر. نام ہے اجلال. اجلال کا مطلب ہے بزرگی, شان و شوکت, عظمت. نام ہے اجمال. اجمال کا مطلب ہے کھول کر کہنا, اختصار کے ساتھ کہنا, ابہام. نام ہے اجمل. اجمل کا مطلب ہے بہت خوبصورت, حسین و جمیل. نام ہے احاد. یہ احد کی جمع ہے. اس کا مطلب ہے اکائیاں 1 سے 9 تک گنتی یا ہندسے. نام ہے احبہ. احبہ حبیب کی جمع ہے اور اس کا مطلب ہے احباب, دوست, عزیز, پیارے. نام ہے احباب. یہ بھی حبیب کی جمع ہے اور اس کا مطلب ہے بہت سے دوست, یار, آشنا. نام ہے احتضار. اس کا مطلب ہے پرہیز, کنارہ کشی, بچاؤ, علیحدگی. نام ہے احتشام. اس کا مطلب ہے شان و شوکت, دبدبا, لاؤ لشکر. نام ہے احد. احد کا مطلب ہے ایک, اکیلا, یگانہ, لا شریک. اللہ تعالیٰ کا صفاتی نام اور اس کی جمع احاد ہے. اللہ تعالیٰ کی صفت میں سے ہے اور اس کے ساتھ اب لگانا زیادہ مناسب ہے. نام ہے احد. احد مدینہ منورہ کے قریب ایک پہاڑ جہاں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور کفار مکہ میں جنگ ہوئی تھی اور یہ اس پہاڑ کا نام ہے. نام ہے احداث. احداث کا مطلب ہے نئی بات نکالنا. نام ہے احدی. احدی کا مطلب ہے یکا. جلال الدین اکبر کے وہ ملازم جو مال گزاری وصول کرنے کا کام کرتے تھے. نام ہے احرار. الف زبر کے ساتھ اس کے معنی ہے آزاد لوگ اور یہ حر کی جمع ہے. نام ہے احراز. الف کے نیچے زیر کے ساتھ اس کا معنی ہے محفوظ رکھنا, بچائے رکھنا, نگاہ رکھنا. نام ہے احزم. احزم کا مطلب ہے بہت دور اندیش, نہایت محتاط, ہوشیار. نام ہے احساس. احساس کا مطلب ہے خواص ہمسا میں سے کسی چیز کے ذریعے کچھ معلوم کرنا. نام ہے احسان. احسان کا مطلب ہے نیکی, اچھا سلوک, بلائی, مہربانی, برتاؤ, اچھے سلوک کا اعتراف, ممنونیت, عمل خیر. نام ہے احسانات. یہ احسان کی جمع ہے اور اس کا مطلب ہے مہربانیاں, نوازشیں. نام ہے احسن. احسن کا مطلب ہے بہت اچھا, بہت نیک, بہت خوبصورت. نام ہے احسنت کا مطلب ہے مرحبا, آفرین, شاباش, واہ واہ. احمر. احمر اس کا مطلب ہے بہت سرخ, لال. احمرین اس کا مطلب ہے سرخ رنگ رکھنے والا, سرخ رنگ کا. نام ہے احیا. اس کا مطلب ہے زندہ لوگ, قبیلے. نام ہے احیان. احیان کا مطلب ہے زمانے, اوقات. نام ہے احکم. احکم کا مطلب ہے بہت مضبوط, بڑا حکم. نام ہے احمد. احمد کا مطلب ہے بہت تعریف, حمد و ثنا کرنے والا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا اسم مبارک. نام ہے اختر. اختر کا مطلب ہے تارا, ستارہ, سیارہ. نام ہے احزر. احزر کا مطلب ہے ہرا, سبز.
نام ہے احزری، اس کا مطلب ہے ہرے رنگ کا، ہجر سے منسوب۔ نام ہے احنو، یہ حضرت ادریس علیہ السلام کا نام ہے۔ نام ہے اخوان، اخوان یہ آخون کی جمع ہے اور اس کا مطلب ہے بھائی، برادران، سگے بھائی۔